वेलकम बैक टू आप और कारोबार। लर्निंग एंड डेवलपमेंट पे बात हो रही है, लर्निंग एंड डेवलपमेंट इंडस्ट्री पे बात हो रही है। इसकी अहमियत क्या है हमारी जिंदगी के लिए और इस तमाम अहमियत पे अब तक गुफ्तगू हुई है। बहुत से लोग ये कहते हैं उमैर, और आप तीनों से सवाल मेरा ये है कि बहुत से लोग यहाँ पर ये कहते हैं कि इस वक्त हम ट्रेनिंग में जाते हैं, मोटिवेशनल स्पीचेस सुनते हैं, चलें अवेयरनेस के लिए, अपनी सेल्फ रियलाइजेशन के लिए जाते हैं, किसी मकसद से जाते हैं। एक बार जाते हैं तो उसके बाद आदत सी पड़ जाती है, एडिक्शन हो जाती है, और ये ट्रेनर्स जो होते हैं ये ऐसी एडिक्शन बना देते हैं कि इनके बगैर फिर हम रह नहीं सकते। तो वाकई में ऐसा होता है क्या? अच्छा, कुछ आदतें तो वैसे अच्छी होती हैं, सो आई एम ग्लैड कि अगर किसी की आदत पड़ जाए। सी इट्स रीइंफोर्समेंट। जहाँ इतनी नेगेटिविटी है, न्यू पार्ट ऑफ मीडिया, देयर इज सो मच नेगेटिव रीइंफोर्समेंट। हमारा बच्चा इससे पहले कि स्कूल जाता है, इससे पहले 40,000 मरतबा ना सुन चुका होता है, नो यू कांट डू इट। So now if you count it and if you attend 40,000 motivational sessions which says yes you can do it, I think it's just undoing what you've gone through. So this addiction I believe for now is good. But as trainer myself, as trainers Masood and Abid would agree कि हमारा हमेशा ट्रेनिंग सेशन में जाते हुए ये ऑब्जेक्टिव होता है कि हम लोगों को ऐसी टूल किट दे दें, उनके हाथ में इग्निशन दे दें कि उनकी गाड़ी धक्का मार ना हो कि किसी स्पीकर की जरूरत पड़े, बल्कि वो खुद स्टार्ट कर सकें। एंड देयरफॉर वी डिस्करेज, फॉर एग्जांपल इफ यू अटेंडेड वन ऑफ आवर प्रोग्राम्स, यू आर ट्राइंग टू कम अगेन, वी विल नॉट हैव यू ओवर until unless we have developed a new program for you, which is on the second tier. Now the first tier, let's talk about the first tier. If I want you to try this, just आप अपने हाथ ऐसे बंद करें, ठीक है, और दोनों जो अंगूठे हैं इनको जरा 1.5 इंच का फासला करें। मसूद ट्राई दिस, अब ट्राई दिस एंड जस्ट फोकस ऑन दिस, ठीक है। एंड इमेजिन कि अगर इस पे मैंने रबर बैंड लगा दिया है और बहुत कस के रबर बैंड लगा दिया, जस्ट फोकस ऑन योर थम्स एंड दैट रबर बैंड इज पुलिंग योर थम्स क्लोजर। अब मैंने उसको एक और खींच के दोबारा आपके अंगूठे पे चढ़ा दिया है। नाउ यू सी ऑल द थम्स हैव कम क्लोजर, वेयर देयर इज नो रबर बैंड, देयर इज नो रबर बैंड। सो द फर्स्ट स्टेप इज यस you can, and that's in the mind. Before you make a building you have to imagine it in the mind. So before you go out and change your life you have to first have that conviction that yes you can. लेकिन कितने सेशन, 40,000 सेशन तो नहीं ना पॉजिटिव सेशन, तो मतलब कितने सेशन में कोई इस काबिल हो जाता है कि वो खुद एक पॉजिटिव एजेंट बन जाए और पॉजिटिविटी को प्रोपोगेट करे? सर पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी जो है ना एक ऑन गोइंग प्रोसेस है। यू कांट बी पॉजिटिव ऑल द टाइम। ऑल्दो कामरान रिजवी की बात अभी उमैर ने भी की थी, who also says कि जाने के as trainers and HR OD consultants in the industry we can't even afford to be negative because a lot of people are expecting us to be positive about the outlook of things और ये वो sometimes वो भी एक addiction की सॉर्ट पे लगता है कि जाने कि ये लोग हर वक्त कहीं और लेवल पे होते हैं। but at the same time जो इसकी सस्टेनेबिलिटी की बात है जो आप कर रहे थे कि जाने कि सस्टेनेबल किस तरह रखें, इज एक्चुअली स्टेइंग अवे a lot from negativity। यानी आप उसमें पड़े ही ना, क्योंकि because when you go into a negative spiral आप उससे नीचे और नीचे ही जाते रहते हैं। कहाँ से बचे नेगेटिविटी से? टीवी खोले तो नेगेटिविटी, रोड पे निकले तो नेगेटिविटी, कहाँ से नेगेटिविटी से बच सकते हैं आप? वो आप I don't know, एक एग्जांपल all of us want to speak, so I would like to go for it. Alright sir। होता कि रिमोट कंट्रोल होता है ना किसी टीवी का, ठीक है ना, तो आप उसको चैनल चेंज कर देते हैं और ये कर देते हैं। तो इस तरह का इमेजिन दैट यू आल्सो हैव अ रिमोट कंट्रोल फॉर योरसेल्फ, ठीक है ना। अगर मैं यहाँ पर इस टीवी शो में आया और मेरी और उमैर की लड़ाई होगी बहुत ज़बरदस्त किस्म की, हम यहाँ से बाहर निकले देखो सीने भी चलाना शुरू कर दिया, हम यहाँ से बाहर निकले तो मैं आज के पूरा दिन हर किसी से लड़ता रहा हूँ क्योंकि मेरी आज सुबह उमैर के साथ लड़ाई हो गई थी, ठीक है ना। दैट रिमोट कंट्रोल इज विद योरसेल्फ एंड इफ यू कांट इवन, देखें इमेजिन करें आप लीडरशिप की अभी थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे कि जाने की लीडरशिप खराब है ये वो, अगर आप अपनी जिंदगी को कंट्रोल नहीं कर सकते, इफ यू डोंट हैव द रिमोट कंट्रोल ऑफ योर ओन लाइफ, हाउ आर यू एक्सपेक्टिंग टू बी अ रोल मॉडल, टू बी एबल टू गाइड अदर पीपल इन योर फैमिली, योर फ्रेंड्स, योर रिलेटिव्स, योर ऑर्गेनाइजेशन। तो अपना रिमोट कंट्रोल अपने पास रखें। फाइनली कंक्लूड करने का प्रोग्राम का वक्त आया, तो फाइनली चाहूंगा लर्निंग फेस्टिवल पे आप तीनों के कमेंट्स मैं आपसे स्टार्ट करूंगा। लर्निंग फेस्टिवल क्या है, लोग अगर अटेंड करना चाह रहे हो तो उसके बारे में थोड़ा लोगों को आगाह करते चले और मैसेज भी अपना देते जाएं आखिर में। बिल्कुल, जब तक जितनी बातें हुई हैं तो शायद बहुत से लोगों को ये फिलोसफिकल बातें समझ भी ना आई हो, अगर समझ में आ भी गई हैं तो कोई पॉजिटिव मैसेज जो देते जाएं, क्योंकि यहाँ पे डिप्रेशन इस वक्त हम देखते हैं कि बहुत ज्यादा लोगों में। अच्छा, एक तो डिप्रेशन नहीं, डिप्रेशन इज अ क्लिनिकल स्टेट। यू सी व्हेन यू आर स्ट्रेस फॉर 60 days एंड देन दैट्स व्हेन यू आर क्लिनिकली डिप्रेस्ड। सो हमारे यहाँ कॉमन हो गया, मैं 17 साल के बच्चों के साथ ट्रेनिंग करा था, मैंने कहा पिछले हफ्ते में कौन सा इमोशन फील किया, वो कहते हैं डिप्रेशन। यू कांट बी डिप्रेस्ड एट दैट एज, एटलीस्ट यू नो नॉट इन द क्लिनिकल टर्म्स।
So talking about it, I think LearnFest is, we've had a lot of food festivals. We've had a lot of different kinds of festivals, Theatre from the festivals. basans, theatres and everything. So same is the case, this is the learning festival. Asan misal ye ki what Kara was to movies, learning festival is for training. صحیح. اور 140 سیشنز ہوں گے 2 دن میں, 75 منٹ ایچ سیشن. سو یعنی 2 دن آپ جب اس فیسلٹی پہ آتے ہیں تو آپ دیکھیں گے 15 ہالس کے اندر ٹریننگز چل رہی ہیں, اور پاکستان کے بہترین ٹرینرز آ رہے ہیں, بہت مختلف ٹاپکس پہ ٹریننگ ہو رہی ہے, فرام لیڈرشپ ٹو سیلف اویئرنیس ٹو مینجمنٹ ایریاز ٹو ٹیکنیکل ایریاز, مختلف موضوعات پہ بات ہو رہی ہے. اور اگر کچھ نہیں تو کم از کم آپ کو ایکسپوجر ملے گا کہ اس کی جو آپ ٹرم کیا ہے, موٹیویشنل اسپیکنگ, دیٹس واٹ وی آر اسٹک ایٹ. وی ڈونٹ ریئلائز کہ اور کیا کیا باتیں آ چکی ہیں. موٹیویشنل فارم از جسٹ ون فارم آف ٹریننگ, دیر سو مینی ادر اسکل بیسڈ ٹریننگس, کلچر بیسڈ ٹریننگس. تو وہ آپ کو ایکسپوجر ملے گا, آپ کو موقع ملے گا, آپ 800 اور لوگوں کے ساتھ, پروفیشنلز اینڈ اسٹوڈنٹس کے ساتھ آپ نیٹ ورک کر سکتے ہیں. سو اٹس اے مسٹ کم اپرچونٹی. صحیح. فائنل میسج عابد اور مسعود آپ دونوں کا بھی, کہ فائنل میسج کیا دیتے جائیں گے؟ موٹیویشن کی یہاں پہ بات ہوئی, موٹیویشن ایک ایسپیکٹ ہے ٹریننگ کا, لیکن موٹیویشنل میسج ہی آپ دونوں کا مجھے چاہیے, کیونکہ ڈپریشن تو نہیں لیکن لوگ بہت زیادہ ڈاؤن ضرور نظر آتے ہیں جو حالات مجموعی میں ملک کے نظر آ رہے ہیں. سفان ایک کامنٹ میں دینا چاہوں گا لرن فیسٹ میں. سو ان رمضان میں ہمارے پاس ایک ڈیلز ہوتی ہیں, آل یو کین ایٹ ٹائپ چیزیں. بالکل. دس از آل یو کین لرن ایکٹیویٹی وچ از لرن فیسٹ, اٹس اے بوفے آف لرننگ. ٹھیک ہے, سو یو کین ناٹ مس اٹ. آپ آئیں اور لوٹیں, وہ والی سیل لگی ہوئی ہے, چھوڑنا نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس پر میسج از کنسرن, میسج ویری سمپل. سی لرننگ ٹھیک ہے, لرننگ از امپورٹنٹ, بٹ دا مور امپورٹنٹ پارٹ از دا ڈیولپمنٹ. اور وہ تب آتی ہے جب آپ چیزیں کرنا شروع ہو جاتے ہیں. آپ ٹریننگ سیشن میں آئیں گے, پڑھیں گے, سنیں گے, ہنسیں گے, کھیلیں گے, پھر چلے جائیں گے اور پھر کچھ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, آپ ایک چیز سیکھیں, آپ کچھ نہیں کریں, ایک چیز سیکھیں اور ایک چیز کریں, بس چیزیں خود بہتر ہو جانے والی ہیں. جو سیکھیں اس پہ فوراً عمل بھی کریں, اور اپنے ٹارگیٹ بنائیں. جب تک فار ایگزامپل لوگوں کو ہوتا ہے میں جب تک یہ والی کتاب ختم نہیں کر لوں گا دوسری نہیں خریدوں گا, وہ آپ ختم کریں گے تبھی آگے جائیں گے. ٹھیک ہے مسعود, فائنلی آپ کا جو میسج. ٹھیک ہے, ایک چیز آئی تھنک جو میرے ساتھ آپ نے سوال کیا تھا کہ جو پارٹیسپینٹس اٹینڈ کرنا چاہتے ہیں وہ کیا کریں. ہماری ویب سائٹ ہے جی www.trg.com.pk, اس کو وزٹ کریں. اس میں ساری ڈیٹیلس ہیں کہ کس طرح رجسٹر کریں گے. وہ TRG لرن فیسٹ پہ آئیں اینڈ لرن یور سیلف ٹو دیتھ. صحیح. آپ تینوں حضرات کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں شو میں جوائن کیا. مسعود جان اللہ والا, عمیر جالیاں والا اور عابد نسیم, آپ تینوں حضرات ہمارے ساتھ شو میں موجود رہے. اور ناظرین, لرننگ اینڈ ڈیولپمنٹ پہ آج گفتگو ہو رہی تھی. لرننگ اینڈ ڈیولپمنٹ انڈسٹری سے 3 پرومیننٹ نام آج ہمارے ساتھ شو میں موجود تھے, اور آپ کو بتا رہے تھے کہ لرننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ہوتی کیا ہے, اس کی اہمیت کیا ہوتی ہے, کیوں ضروری پڑتا ہے کہ کسی کو 16 سال کی ایجوکیشن کے بعد بھی لرننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کی ضرورت پڑتی ہے, اور اس وقت اس کا فائدہ سوسائٹی کو کس حد تک ہو سکتا ہے, پورے ملک کو کس حد تک ہو سکتا ہے. الٹیمیٹ بات یہ ہے جو مسعود نے کی تھی جاتے جاتے, کہ اپنا ریموٹ کنٹرول اگر ہمارے اپنے ہاتھ میں رہے تو چیزیں شاید بہت زیادہ بہتر ہو سکتی ہیں. live.wire@businessplus.tv ای میل کر کے شو کے حوالے سے, ہماری پوری ٹرانسمیشن کے حوالے سے, اپنے فیڈ بیک سے آپ ہمیں ضرور آگاہ کرتے رہتے ہیں. آپ کے فیڈ بیک کا انتظار ہمیں ایک بار پھر رہے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا اور دیکھتے رہے گا B+.